अस्सलाम वालेकुम जी। नथिया गली के अंदर एक 5 स्टार होटल बना रही है हुकूमत, और उसका ठेका जो है को मुमताज़ मुस्लिम नामी एक साहब को दिया गया है। उनकी एक कंपनी है और फ़खर दुरानी साहब जो हैं वो टैलेंटेड जर्नलिस्ट हैं दी न्यूज़ के इन्वेस्टिगेशन सेल के, और उन्होंने इसके ऊपर तहकीकाती ख़बर की है। ये जो सपोर्ट रिपोर्टिंग का नारा लगाते रहते हैं ना, तराना पढ़ते रहते हैं चूना जात, ये उनके लिए लर्न करने की चीज़ है। अगरचे उन्होंने लर्न नहीं करना, वो वालदा की पेट से ही सब कुछ लर्न करके बरामद हुए थे। तो स्पॉट रिपोर्टिंग जो होती है वो 6 से 7% करती है पूरे जर्नलिज्म का भैया, जो चीज़ें छपती हैं। बाकी डॉक्यूमेंट का एनालिसिस करके तो उनसे जो नताइज अखज़ किए जाते हैं वो होती है। और देखिए, आपकी सपोर्ट रिपोर्टिंग को लाइक्स तो मिलवा दिए जाए 1.5 लाख के 5वीं पुष्ट की दोगली बलागी जंग से, लेकिन जो तबाही जो है या जो इम्पैक्ट क्रिएट करेगी ये फ़खर दुरानी साहब की ये ख़बर, उसने जब हमने ये ख़बर पढ़ी, बड़ी कम्प्रीहेंसिव ख़बर है, आपका भी दिल करता है तो उतो पढ़ लो ना। मैं फ़खर दुरानी की ख़बर सुनाने थोड़ी आया, तो मुझे याद आ गया ये नाम जो है ये मेरे भी लाशऊर का या हिस्सा है। मतलब जिस मौजू के ऊपर आपने अपनी ज़िंदगी के अंदर कभी फटा किया हो तो वो चीज़ें जहन के अंदर ताज़ा रह जाती हैं, याद रह जाती हैं। हमें याद किया जनाब अमीरुल अज़ीम साहब ने, ये मुशर्रफ की माशाल्लाह का अरूज था, तूती बोलता था उनका। उस दौर के अंदर उन्होंने एक दिन खाने पे याद किया शिजान का ये पुराना होटल नहीं है दयाल सिंह मेंशन वाला, वहाँ पे। तो हम जनाब झूमते झामते पहुँचे। हमारा ख्याल था और भी बड़े जर्नलिस्ट होंगे, लेकिन उनके साथ जो थे वो बस वो अकेले ही थे, या उनके साथ वो थे अपना पंजाब स्कूल वाले सैयद साहब। देखो यार क्या बुढ़ापा आ गया, नाम ही निकल गया ज़हन में, आ जाता है अभी, आ जाता है। तो सैयद एहसानुल्लाह वकास साहब साथ थे। तो मैंने जाके कहा कि जी बाकी लोग कितने? उन्होंने कहा बाकी नहीं, तुसी हो। अब यहाँ पे मेरे लिए तशवीश का आगाज़ हो गया। तो उन्होंने हमें ना एक अदद रेट पटिशन की कॉपी दी और उन्होंने कहा कि जी एक रेट पटिशन है, ये कल टेकअप होगी हाई कोर्ट के अंदर, तो आप ज़रा इसके ऊपर ना कर दीजिएगा, मतलब कि एक स्टोरी कर दीजिएगा। ठीक है, हम वहाँ से आ गए, वो हमने रिसीव की और वो कर्टसी के तौर पे उनकी चाय भी पी और वापस आ गए। अगले दिन वो ख़बर टेका एप्लीकेशन लगी और उसके ऊपर नोटिस हो गया। वो एप्लीकेशन थी OGDCL के वर्कर्स की यूनियन की तरफ से, और उस एप्लीकेशन के अंदर कहा गया था कि कोहे सफ़ेद डेरा गाजी खान के पास कोई पहाड़ी सिलसिला है, वहाँ पे तेल के कुछ कुएं पड़े हुए हैं जिनमें से ऑयल तो दरियाफ्त हो चुका है, लेकिन उनकी इकोनॉमिक वाइबिलिटी ना होने के बायस OGDCL ने उन्हें बंद करके रखा हुआ है। और मुशर्रफ साहब की गवर्नमेंट जो है वो आउट ऑफ वे जाके इसको, कनाडा बेस एक पाकिस्तानी है और वो ये साहब हैं, उन मुस्लिम साहब जो हैं, इनको अलॉट करना चाह रही है। और हमें खदशा है कि ये साहब फ्रंट मैन हैं किसी के, और इन्होंने दिहाड़ी लगा के निकल जाना है यहाँ से और ये किसी और को दे जाने हैं। खैर वो हमने खबर छाप दी। अब वो हाई कोर्ट के अंदर एक एप्लीकेशन आई, और हाई कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन जो है उसके ऊपर अदालत ने एक नोटिस कर दिया। ठीक है, और जब नोटिस कर दिया है तो उसके बाद बाकियों ने तो चापा के जनाब इस तरह यूनियन की एक दरख्वास्त के ऊपर जो है वो नोटिस हो गया है, और बाकियों ने इतनी 2-4 लाइनों की खबर छाप दी। हमने वो पूरी पिटीशन के अंदर से क्रक्स जो निकाल के, जो कि हमें आज भी याद है, हमने जो छाप दिया, उसके बाद कहीं और आग लगे या ना लगे, एक जो था वो वहाँ पे आग लगी जिनका नाम लेने पे आर्टिकल 6 लगता है, उनकी तरफ से तरदीद आ गई। मुझे तरदीद छापने में ज़ाती तौर पे कोई मसला नहीं है, आपने उसके साथ जो करनी थी कर ली है। अब उसका भी हक है कि उसका नुक्ता नज़र छपना चाहिए, तो उसका नुक्ता नज़र उन्होंने जो है, लेकिन मेरे लिए ये बड़ी नाकाबिले फ़हम बात थी, तशवीश की बात थी कि ये इस तरदीद को छपवाने में इतने इंटरेस्टेड क्यों हैं। तो खैर जब हमने फिर इसके 6 माह बाद ही हमारे ख़िलाफ़ वो एडजुटेंट जनरल GHQ की तरफ से गद्दारी का मुकदमा अंडर आर्टिकल 6 के तहत दर्ज करने की जब दरख्वास्त आई, तो हमने भी पूछा कि यार क्यों है, पहले तो बड़ा बर्दाश्त कर रहे थे हमें,
تو دی نیوز میں آنے کے بعد خاص طور پہ مطلب ہم 2 دفعہ جو اٹھائے گئے تو دی نیشن میں تھے، لیکن دی نیوز میں آنے کے بعد انہوں نے ہمیں کوئی کچھ نہیں کہا تھا اس وقت تک، مشرف دور کی بات کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ وہ جو آپ نے خبر دی تھی نا وہ اونٹ کے کمر کے اوپر نا آخری تنکا ثابت ہوئی. میں نے کہا انہوں نے کی کفے گئے. انہوں نے کہا تسی نہیں سمجھ دے نا اسے کو تے پاس گئے ہو، انہوں نے کی لنک ہے وہ دن نال. تو وہ جناب پھر وہ مطلب کہ وہ ہم سوچتے رہے اور ڈھونڈتے رہے جب تک کہ 2019 میں نہیں اٹھائے گئے. 2009 تک ہم نے بھگتا، آرٹیکل 6 کی ہر سماعت بھگتی، 15 دن کے بعد وہ مقدمہ لگا دیا جاتا تھا، اور پھر جب وہ ہمارے مقدمے کی باری آتی تھی تو کہ باقی کیسز لیفٹ اوور کر کے ہمیں گھر بھجوا دیا جاتا تھا. میں اور سلیم بخاری، اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے، صحت دے، ہم باہر کھڑے، میں پائپ سلگا رہا ہوتا تھا. انہوں نے کہنا بخاری صاحب کا ٹپیکل فرقہ، کٹو نا پھر ہوکی. تو میں نے ہوکی نکال لینی، انہوں نے سگریٹ سلگانا، اور پھر ہم نے وہ 4-5 گھنٹے کا ٹارچر برداشت کرنا وہاں پہ کھڑے ہو کے، کیونکہ ہمیں پتہ ہوتا تھا کہ کیس ٹیک اپ نہیں ہوگا، کیس میں کچھ ہے ہی نہیں. تو پھر وہ یونیلیٹرلی وڈرا کر کے بھاگ گئے تھے وہاں سے. تو خیر وہ پھر وہ پتہ چلا اب اس تعلق کا سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ تعلق کیا ہے. تو وہ تعلق سمجھ نہیں آ رہا تھا. تو پھر جب یہ فخر درانی صاحب نے خبر چھاپی، اور ہماری ادھی جو ہیں وہ شمع جنیجو صاحبہ، انہوں نے لندن میں بیٹھ کے انکشاف کیا کہ اصل میں ٹھیکہ کس نے دیا اور کس نے لیا، تو پھر ہمیں سمجھ آیا کہ یہ موصوف کے خلاف خبر چھاپنے سے وہاں پہ تکلیف کیوں ہوئی تھی. اور یہ بڑے پرانے فرنٹ مین ہیں جی کسی کے، اور بڑے پرانے وارداتیے ہیں جن کو یہ کانٹریکٹ دیا گیا. تو میں نے کہا کہ فخر درانی صاحب جو ہیں ان کی خبر کے اندر یہ پہلو تشنا رہ گیا، اس کو بھی جو ہے وہ لوگوں کی نظر میں آنا چاہیے. اب اس میں جو ہے وہ پتہ نہیں، وہ بعد میں کنواں جو تھا وہ کسی کے ہتھے چڑھ بھی گیا. یہ موصوف جو ہیں کس کے فرنٹ مین ہیں، اور وہ تو پتہ چل ہی گیا ہوگا، ڈونر ہیں جی یہ بہت بڑے شوکت خانم کے، اور 35 جو ہیں بیسز کے اوپر عراق کے اندر جو مختلف جگہ پہ اس نے اپنے اڈے بنائے تھے امریکہ نے، ان میں سے 35 یا 36 اڈوں کے اوپر جی یہ سیکیورٹی بھی فراہم کرتے تھے. میرا مطلب ہے کہ اس سے ظاہر ہے انہوں نے بندے گھروں نہیں لے کے آنے، سر بندے بھی تو کتوں لے کے گئے ہون گے نا، تو وہ بھی فراہم کرتے تھے. اس کے علاوہ اپنا پینڈورا پیپرز میں بھی ان کا نام ہے. تو یہ بہت کمال کی شخصیت ہیں جی، مختلف لوگوں کے کام آتے رہتے ہیں مشکل وقت کے اندر. اور تو جو مشکل کشا ہوں ان کے لیے پھر نعوذ باللہ یہ لفظ تو ایک ہی ذات بالا بابرکات کے لیے استعمال ہوتا ہے. میں نے طنزاً کہا ہے جو کچھ لوگوں کے مشکل کشا ہوں تو وہ پھر کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان کے اوپر کوئی مشکل نہیں آنے دیا کرتے. تو یہ ہوا ہے جی، وہ جو ہے چونکہ یہ ڈونر ان کو ادھر سے لایا گیا کہ جیسے یہ پی ٹی آئی کے ڈونر ہیں، اور پی ٹی آئی کی بھی تو پھر انہوں نے ہی فنڈ کیا ہے نا، یہ کروایا ہے. ہو سکتا ہے پتہ نہیں یہ کیڑے پیسے ہوں اور ادھر سے گھوم کے اس نے ادھر ڈال دیے ہوں. تو یہ بڑی واردات چلتی ہے جی. ایک اور بھی واردات پکڑی ہے جس کے لیے ہم الگ سے ایک ولاگ کریں گے، لیکن یہ بہرحال ریکارڈ پہ لانا ضروری تھا. میں نے کہا کہ چونکہ مختلف چیزیں جو ہیں وہ مختلف کڑیاں آپس میں مل رہی ہیں کہ یہ اب کے نہیں ہیں، یہ مشرف سے جہیز میں ملے ہوئے ہیں موجودہ رجیم کو. یہ اس وقت بھی اتنے ہی بڑے وارداتیے تھے، اس وقت بھی ایکٹیو تھے اس طرح کی ٹرانزیکشن کے اندر، اور یہ فرنٹ مین کے طور پہ، فرنٹ پیج کے طور پہ، پیج تو نہیں کہنا چاہیے، فرنٹ مین کے طور پہ یا کور کے طور پہ، مطلب کے طور پہ استعمال ہو رہے تھے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر آپ سے حاضری ہوتی ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.